अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद करती हूँ सब खैरियत से हो और आप लोग पढ़ रहे होंगे और सबक याद कर रहे होंगे और इसको सही करने की कोशिश कर रहे होंगे। ठीक है, तो चलिए अब हमने सूरह फातिहा कर लिया और सूरह बकरा की शुरू की कुछ आयतें हमने कर ली है ना, अलिफ लाम मीम। अब हम आगे बढ़ते हैं हमारे थर्ड पेज की तरफ। ठीक है, तो यहाँ से हमारा तीसरा पेज शुरू होगा। ओके, चलिए हम पढ़ना शुरू करते हैं। आप लोग इसको ज़ूम इन ज़ूम आउट ऐसे कर सकते हो। ठीक है, इसको बड़ा छोटा आप अपने अकॉर्डिंग कर सकते हो, जैसी आपकी स्क्रीन है उसके अकॉर्डिंग। ओके, चलिए हम शुरू करते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। व इलाहुकुम इलाहुन वाहिद। देखिए यहाँ पर जो है ये ह है, जैसे कि मैं आपको कहती हूँ, जो ह है ये हलक के सीने की तरफ वाले हिस्से से अदा होगा। हमजा, एक है हमजा और ह, तो ये दो चश्मे वाली हा है। व इलाहुकुम इलाहु, और ये भी ह, इलाहु, और ये हा है। ठीक है, ये ह है और ये है हा, जो हा यहाँ से अदा होगा हलक के दरमियानी हिस्से से, आइन और हा, है ना। व इलाहुकुम इलाहु वाहिद ला इलाहा इल्ला हुवर रहमानुर रहीम। व इलाहुकुम इलाहु वाहिद ला इलाहा इल्ला हुवर रहमानुर रहीम। इस तरीके से आपको पढ़ना है। उसके बाद हमारी आयतुल कुर्सी शुरू होती है। आयतुल कुर्सी आपको दुरुस्त करनी है। आयतुल कुर्सी तो हमें हर नमाज के बाद पढ़नी है, रात को सोने से पहले पढ़नी है, कहीं बाहर जाते वक्त पढ़नी है। ठीक है, अपने बच्चों पर दम करना है ताकि बच्चों को नजर ना लगे, नजर से वो बच जाए, नजर बद से बच जाए। ठीक है, तो देखिए अब आयतुल कुर्सी भी आपकी यहाँ पर दुरुस्त हो जाएगी इंशाल्लाह। अल्लाहु ला इलाहा इल्ला हुवल हय्युल क़य्यूम। ओके, अब देखिए यहाँ पर अल्लाह का जो लाम है ना, यहाँ पर अल्लाह का लाम पूर पढ़ना है, क्योंकि जबर, जब अल्लाह के लाम से पहले जबर होता है, लाइक अल्लाह के लाम से पहले जबर और पेश होता है ना, तो अल्लाह का जो लाम है उसको पूर पढ़ना है, यानी मुंह भर कर पढ़ना है। अल्लाह, जैसे हम अल्लाह नहीं बोलना है, अल्लाह नहीं बोलना, अल्लाह बोलना है। जैसे हम लॉजिक बोलते हैं ना, लॉजिक, लॉजिक, है ना, लॉजिक जब हम बोलते हैं तो लॉ कैसे निकलता है हमारा, वैसे अल्लाह बोलना है। ठीक है, अल्लाह। अल्लाहु ला इलाहा इल्ला हुवा, ऐसा भी पढ़ सकते हैं। अल हय्युल क़य्यूम, या अल्लाहु ला इलाहा इल्ला हुवल हय्युल क़य्यूम ला तअख़ुज़ुहु सिनतुन वला नौम। जैसे मैंने हमजा साकिन आपसे कहा था, देखिए यहाँ पर हमजा, हमजा यानी जो अलीफ दिख रहा है इसके ऊपर सुकून बना हुआ है। जब अलीफ के ऊपर सुकून बनता है तो ये हमजा साकिन हो गया। जब अलीफ के ऊपर जबर जेर पेश आता है और सुकून आता है तो वो साकिन हमजा बन जाता है। अलीफ नहीं कहते, उसे हमजा कहते हैं। तो यहाँ पर ये हमजा साकिन आया है तो इसको झटके से पढ़ना है, झटके से, यानी ला तह, झटका, तअख़ुज़ु, ला तअख़ुज़ुहु सिनतुन वला नौम, इस तरीके से। ठीक है,
لہو ما فی السماوات وما فی الارض من ذا الذی یشفع عنده الا بإذنہ. اب یہاں پر ہ کی آخری میں آواز آئے گی، یہاں پر سانس ٹوٹ رہی ہے نا، تو یہاں پر بِإِذْنِهِ ہی لکھا ہوا ہے نا، ہاں کھڑا زیر ہی لکھا ہوا ہے، تو یہاں پر سانس ٹوٹ رہی ہے تو اس کو بِإِذْنِهِ صرف ہ کی ہلکی سی آواز آئے گی. ٹھیک ہے، چلیے اوپر سے پڑھتے ہیں. لہو ما فی السماوات وما فی الارض من ذا الذی یشفع عنده الا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه. اب یہاں پر بشیء جو ہے نا، بشیء یہاں پر گننا ہوگا، بشیء پہ گننا ہوگا، لیکن یہ میوں پہ گننا نہیں کرنا ہے کیونکہ یہاں پر عین آیا ہے اس لیے. ٹھیک ہے، یہاں پر عین آیا ہے، یہ حروف حلقی آیا ہے، یہاں پر گننا نہیں ہوگا، یہاں پر ہمیں ظاہر، یہاں پر اظہار کا قاعدہ آئے گا. ٹھیک ہے، جن لوگوں نے قاعدے پڑھے ہیں ان کو پتا ہوگا یہاں پر اظہار کا قاعدہ آئے گا. ٹھیک ہے، وَلَا يُحِيطُونَ بِشَيْءٍ مِّنْ عِلْمِهِ إِلَّا بِمَا شَاءَ. اب یہ جو مد ہے، یہ مد چار الف کے برابر کھینچا جائے گا. ٹھیک ہے، وَسِعَ كُرْسِيُّهُ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضَ وَلَا يَئُودُهُ حِفْظُهُمَا وَلَا يَئُودُهُ درمیانی سا حِفْظُهُمَا وَهُوَ الْعَلِيُّ الْعَظِيمُ وَهُوَ الْعَلِيُّ الْعَظِيمُ. اس طریقے سے پڑھنا ہے. اب یہ جو آگے کا پارٹ ہے یہ بھی آیت الکرسی کا ہی حصہ ہے، جو دو رکو یہاں پر کمپلیٹ ہوتی ہے. لا اکراہ فی الدین، لا اکراہ فی الدین. قط، اب دیکھیں یہاں پر دال کو نہیں پڑھا جائے گا. ٹھیک ہے نا، دال نہیں پڑھا جائے گا، قوف کو ہمیں تا سے ملانا ہے. قوف تا زبر قط، قد تبین نر. یہاں پر تشدید پر سختی ہوگی، میں آپ کو شروع سے کہتی آ رہی ہوں، تشدید پر کیا ہوگی؟ سختی ہوگی. نر، قد تبین الرشد. ٹھیک ہے، اور حرکت کو جلدی، زبر زیر پیش کو جلدی پڑھیں گے. یہاں پر دیکھیے آیا ہے نا، پیش آیا ہے، زیر آیا ہے، زبر آیا ہے، اس کو جلدی پڑھیں گے. قد تبین الرشد من الغی فمن یکفر بالطاغوت ومن. اب یہاں پر دیکھیے بالطاغوت ویہمم، یہاں پر پھر سے آ گیا حمزہ ساکن، جھٹکا آئے گا. ٹھیک ہے نا، بالطاغوت ویہمم. اب یہاں پر یہ جو میم آیا ہے نون ساکن، یہاں پر میم آیا ہے تو اس کو بدل کے پڑھنا ہے. اقلاب کا قاعدہ یہاں پر ہوگا کیونکہ یہاں پر با یا نون ساکن کے بعد یہاں پر با آیا ہے. وَيُحْمِمْ قد تبين الرشد من الغي فمن يكفر بالطاغوت ويؤمن بالله فقد استمسك بالعروة الوثقى بالعروة الوثقى. ٹھیک ہے، قو یہاں پر قو پڑھنا ہے، قوف ہے نا. اب دیکھیں یہاں پر کاف نہیں ہے، یہ کاف نہیں ہے، قوف. اس کو بھی پور پڑھتے ہیں، قوف کھڑا زبر قو، اس قو پور پڑھنا ہے، منہ بھر کر پڑھنا، پور یعنی منہ بھر کر پڑھنا. لا انفصام لها والله سميع عليم والله سميع عليم. اللہ ولی الذین آمنوا. اب یہاں پر دیکھیے اللہ کا لام آیا ہے، اس کو پور پڑھیں گے. اللہ ولی الذین